बुलेटिन में सबसे पहले आपको खबर दें, न्यूजीलैंड की रुखसती के बाद पीएसएल की 3 बड़ी फ्रेंचाइजीज ने पीसीबी को पाकिस्तान में पीएसएल के नुमाइशी मैच खेलने की पेशकश कर दी है। लाहौर कलंदर्स, कोयटा ग्लैडिएटर्स और पेशावर ज़ल्मी ने गैर मुल्की खिलाड़ियों को भी बुलाने की यकीन दहानी करा दी। जियो न्यूज़ के प्रोग्राम नया पाकिस्तान में बातचीत करते हुए लाहौर कलंदर्स के COO समीम राना ने कहा कि बेन डंग समेत लाहौर कलंदर्स के तमाम गैर मुल्की खिलाड़ी पाकिस्तान आने को तैयार हैं। कोयटा ग्लैडिएटर्स के मालिक नदीम उमर ने बताया कि पीसीबी के चेयरमैन रमीज़ राजा ने भी इस पेशकश को सराहा है। ऐसी एक्टिविटी करें, एक एग्जीबिशन मैचेस करें बिटवीन ऑल द फ्रेंचाइज, जिसमें एटलीस्ट पूरी दुनिया को हम ये तासर दे सके कि ये जो सिक्योरिटी का रिस्क है वो पाकिस्तान में नहीं इतने ज़्यादा, क्योंकि अगर फॉरेन प्लेयर फ्रेंचाइजीज की तरफ से आके खेल सकते हैं जिसमें न्यूजीलैंडर्स भी शामिल हैं तो वो वैसे भी मैच खेल सकते हैं। और कल रात मैंने रमीज राजा साहब से बात भी करी, मैसेज भी दिया और उन्होंने आइडिया को अप्रिशिएट किया। तो कहते हैं व्हाई नॉट, इट इज अ वंडरफुल इनिशिएटिव। शेन वॉटसन एक बहुत बड़े प्लेयर है वहाँ के, ऑस्ट्रेलिया के, वो भी बहुत गुस्से में था कि क्यों हुआ, एंड वो कहता है मैं तो रिटायरमेंट से बाहर आके भी खेल लूंगा। इफ यू वांट, आपका राब्ता हुआ, शेन वॉटसन आने के लिए तैयार है? जी इंशाल्लाह, बिल्कुल। लाहौर कलंदर के प्लेयर हैं, उनसे बात हुई है, डेफिनेटली समित ने कंफर्म किया है, समित पटेल ने, वो आना चाहते हैं। डेविड वीजा, बेन डंग भी आने के ख्वाहिशमंद है। जितने लाहौर कलंदर के फॉरेन प्लेयर्स हैं वो सब के सब इंशाल्लाह आने के लिए राजी हैं। न्यूजीलैंड क्रिकेट के चीफ एग्जीक्यूटिव डेविड वाइट ने कहा है कि वो पाकिस्तान से न्यूजीलैंड के मनसूख मैच दोबारा खेलने से मुतालिक कुछ अरसे में सोच विचार करेंगे। उन्होंने कहा कि दौरा मनसूख होने पर पीसीबी को जो माली नुकसान हुआ उस पर सोचा जाएगा। उन्होंने ये भी कहा कि न्यूजीलैंड की जानिब से फिर से दौरे पाकिस्तान के हवाले से बात करना अभी कबल अज़ वक्त है। पाकिस्तान हो या इंग्लैंड, सिक्योरिटी इंतजामात का जायज़ा लेना सबसे अहम है। उन्होंने कहा कि दौरे की मनसूखी के बावजूद पीसीबी से करीबी ताल्लुकात बहाल रखे जा सकते हैं। पाकिस्तानी कौम क्रिकेट के लिए जज्बा रखने वाली कौम है। हमें मालूम है कि पाकिस्तानियों को अफसोस हुआ है। न्यूजीलैंड क्रिकेट पाकिस्तानी क्रिकेट मद्दाहों का दुख समझ सकती है। पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के चीफ एग्जीक्यूटिव वसीम खान ने कहा है कि न्यूजीलैंड के दौरे की मनसूखी के बाद बांग्लादेश और श्रीलंकन टीमों को पाकिस्तान आने की दावत दी थी। दोनों टीमें राजी थीं, मगर वक्त की कमी और लॉजिस्टिक मसाइल के सबब उनका दौरा मुमकिन न हो सका। Reached out to both Sri Lanka and Bangladesh. Unfortunately, because it's very short notice, there was a strong willingness to come and play, but unfortunately logistically it's difficult for them. They have plans. Players are dispersed in Bangladesh in terms of different places. I think the Sri Lanka squad are going to Oman very soon. So I think that from a short sort of time frame point of view, it's not been possible. आगे बढ़े और आपको बताएं, अमेरिका के दौरे पर गए कश्मीर कमेटी के चेयरमैन शहरयार आफरीदी ने न्यूयॉर्क के इलाके मैनहट्टन की सड़कों पर गश्त की और अपने साथियों के साथ एक वीडियो भी रिकॉर्ड करवाई। वीडियो में उन्होंने ख़वातीन के मामले पर पाकिस्तानी माशरे और अमरीकी माशरे का मवाजना किया। शहरयार आफरीदी ने कहा कि वो लोग जो हमें लेक्चर देते हैं, देखें इनकी बेटियों का क्या हाल है। उनका क्या कहना था, आइए आपको दिखाते हैं। जिस दीन के मानने वाले हैं और जो हमारे रिवायात हैं, चाहे वो बलोच हैं, चाहे वो सिंधी हैं, चाहे वो पंजाबी हैं, चाहे वो महाजिर हैं, चाहे वो सराइकी हैं, चाहे वो पश्तून हैं, चाहे वो सारेबाल हैं, चाहे वो गिलगित बल्तिस्तानी, कश्मीरी, अपनी माँ बहनों को इज्जत देते हैं। ये देखिए, ये भी अमेरिका की बेटी है, ये किसी की बेटी है, बहन है, माँ है। देखें, मैनहट्टन है, इंसानियत के, इंसानी हकूक के लंबरदार। खुदा के लिए अपनी कदरों को पहचानो, अपनी बुनियाद से जुड़ जाओ। ये कोई सियासी स्लोगन्स नहीं है, ये हकीकत है। आंखों से देख के ये वो प्रैक्टिकल चीज है जो कि ऑन ग्राउंड एग्जिस्ट कर रही है। वो जो बड़ी बड़ी बातें करते हैं और बड़ी बड़ी मिसालें देते हैं, वो जो हमें लेक्चर्स देते हैं, आए देखें बेटियों का क्या हाल है, आम वासियों का क्या हाल है। वफाकी वज़ीर इत्तलात फवाद चौधरी और शिबली फराज ने फिर चीफ इलेक्शन कमिश्नर को निशाने पर रख लिया। शिबली फराज के हमरा प्रेस कॉन्फ्रेंस में फवाद चौधरी ने कहा कि चीफ इलेक्शन कमिश्नर अपोजिशन की ज़बान बोल रहे हैं, वो किसी मकसद के तहत हुकूमती इस्लाहात के मुखालिफ हैं। इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन के खिलाफ बाकायदा मुहिम चलाई जा रही है। इलेक्शन कमीशन के 2 अरकान आगे आएँ और फैसले का जायज़ा लें।
اور مسلم لیگ نون کی ترجمان مریم اورنگزیب نے وفاقی وزراء کی پریس کانفرنس پر رد عمل میں کہا کہ غیر قانونی فارن فنڈنگ کیس میں مرضی کا فیصلہ لینے کے لیے الیکشن کمیشن کو بلیک میل کیا جا رہا ہے. عمران خان کے حکم پر الیکشن کمیشن کو بلیک میل کیا جا رہا ہے. حکومت کے پاس الیکشن کمیشن اور اراکین پارلیمنٹ کے سوالوں کے جواب نہیں. الیکشن کمیشن اراکین کو چیف الیکشن کمشنر کے خلاف بغاوت پر اکسانا آئینی اداروں پر حملہ ہے. الیکشن ایکٹ آرٹیکل 10 کے تحت الیکشن کمیشن وفاقی وزراء کے خلاف قانونی کارروائی کرے. اور دوسری جانب رہنما پیپلز پارٹی سینیٹر مصطفیٰ نواز کھوکر نے کہا ہے کہ الیکشن کمیشن کے نوٹسز کے بعد وفاقی وزراء آپے سے باہر ہو گئے ہیں. الیکشن کمیشن کو پہلے آگ لگانے کی دھمکی دی، اب متنازع بنانے کی مہم چلائی جا رہی ہے. مصطفیٰ نواز نے کہا کہ الیکٹرانک ووٹنگ مشین کا منصوبہ اصل میں آئندہ عام انتخابات چوری کرنے کی سازش ہے. حکومت آئندہ عام انتخابات میں دھاندلی کے لیے الیکشن کمیشن کی ساکھ خراب کر رہی ہے. اور یہاں آپ کو خبر دیں، کراچی میں گرین لائن بس سروس چلنے کے آثار نمایاں ہونے لگے. بالآخر 40 بسیں لے کر چین سے جہاز کراچی پہنچ چکا ہے. وفاقی وزیر اسد عمر کہتے ہیں کہ منصوبہ 2 مہینے میں شروع ہو جائے گا. جلد وزیر اعظم کراچی سرکلر ریلوے کا بھی سنگ بنیاد رکھیں گے. پاکستان کے سب سے بڑے شہر میں بھی BRT گرین لائن بس کا پہیہ چلنے کو تیار ہے. بسیں کراچی پہنچ گئی. اکتوبر میں پاور ہاؤس سرنگی سے نمائش تک 21 کلومیٹر طویل روٹ پر بسیں چلائی جائیں گی. یومیہ 3 لاکھ افراد مستفید ہوں گے. تقریب سے خطاب میں وفاقی وزیر اسد عمر نے کہا اگلے ماہ مزید 40 بسیں آ رہی ہیں. 2 ماہ میں منصوبہ شروع ہو جائے گا. اگلے جمعرات کو کراچی سرکلر ریلوے کی منظوری بھی دی جائے گی، جس کا سنگ بنیاد وزیر اعظم عمران خان خود رکھیں گے. اس شپ کے اوپر 40 بسیں آئی ہیں، یہ پہلی کھیپ ہے، اور تقریباً اس سے کوئی 5 ہفتے کے گیپ کے بعد دوسری کھیپ جو ہے 40 بسوں کی آ جائے گی. تو کل ملا کر 80 بسیں ہوں گی جو گرین لائن کے اوپر ہوں گی. KCR کے منصوبے پہ پہلے سال کے اندر یومیہ اوسط ٹریفک جو ہے وہ 4.5 لاکھ کراچی کے شہری جو ہیں وہ KCR استعمال کریں گے، اور اگلے وہ 10 سال کے اندر بڑھ کے 10 لاکھ تک پہنچ جائے گا. تو یہ پورا ایک مربوط نظام بن رہا ہے. گورنر سندھ کا کہنا تھا کہ کراچی والے مدت سے صرف باتیں سنتے تھے. خوشی ہے کہ یہ سندھ کا پہلا ماس ٹرانزٹ منصوبہ ہے. 2016 میں شروع ہونے والے اس منصوبے کو 2017 میں مکمل ہونا تھا. روٹ میں تبدیلیوں اور تاخیر نے منصوبے کی نہ صرف لاگت 17 ارب روپے سے بڑھا کر 24 ارب روپے کر دی، بلکہ انفراسٹرکچر کو بھی نقصان پہنچایا. نمائش چورنگی سے ٹاور تک مزید 10 کلومیٹر روٹ اور بس اسٹیشنز بننا ابھی باقی ہیں. کیمرامین طلحہ خان اور اشرف صدیقی کے ساتھ رانا جاوید، جیو نیوز، کراچی. کراچی میں تحریک انصاف کے کارکنان نے اپنے ہی رکن اسمبلی ملک شہزاد آوان کے خلاف گورنر ہاؤس کے سامنے احتجاج کیا. مظاہرین نے گورنر سندھ پر بھی بدعنوانی کا الزام لگایا ہے. PTI بلدیہ ٹاؤن کی مقامی قیادت اور کارکنان نے MPS کے ترقیاتی فنڈز میں مبینہ خرد برد پر پارٹی کے رکن سندھ اسمبلی شہزاد ملک کے خلاف گورنر ہاؤس کے باہر مظاہرہ کیا. کارکنوں نے ملک شہزاد کے خلاف نعرے لگائے. PTI کراچی کے صدر خرم شیر زمان کارکنان کو منانے پہنچے، تاہم مظاہرین نے احتجاج جاری رکھا. مظاہرین کا کہنا تھا کہ ملک شہزاد آوان علاقے میں کوئی کام نہیں کروا رہے، انہیں نوٹس جاری کیا جائے. مظاہرین نے گورنر سندھ پر بھی بدعنوانی کا الزام عائد کر دیا. بعد میں احتجاج ختم کرنے کا اعلان کرتے ہوئے تحریک انصاف بلدیہ ٹاؤن کے قائم مقام صدر غلام قادر نے کہا کہ 1-2 روز میں اگلے لاہ عمل کا اعلان کریں گے. صدر تحریک انصاف کراچی خرم شیر زمان نے فون پر جیو نیوز سے گفتگو میں کہا کہ مظاہرین کے مطالبات سن لیے ہیں، کل انصاف ہاؤس میں بلایا ہے، وہیں بات چیت سے معاملہ حل ہوگا. قومی اسمبلی میں قائد حزب اختلاف شہباز شریف کا کہنا ہے کہ جمہوریت کے لیے مل کر کام کرنا ہوگا. تمام صوبوں کا احترام ضروری ہے. بلوچستان کی محرومیاں دور کرنے کے لیے عوام تک وسائل پہنچانے ہوں گے. شہباز شریف نے کراچی میں مسلم لیگ نون کے کارکنوں اور مقامی عہدیداروں پر زور دیا کہ وہ اختلافات بھلا کر پارٹی کو مضبوط کرنے کے لیے مل کر کام کریں. رپورٹ کریں گے کامران رضی. مسلم لیگ نون کے صدر میاں شہباز شریف پارٹی رہنماؤں کے ساتھ ایک روزہ دورے پر کراچی پہنچے، جہاں انہوں نے ڈیفنس کے علاقے میں سابق وزیر اعلیٰ بلوچستان سردار اختر مینگل کے گھر جا کر ان کے والد عطا اللہ مینگل کے انتقال پر تعزیت اور فاتحہ خوانی کی. میڈیا سے گفتگو میں شہباز شریف نے سردار عطا اللہ مینگل کی جمہوریت کے لیے خدمات کو سراہا. اگر ہم نے حضرت قائد اعظم کا جو خواب ہے اس کی تعبیر کرنی ہے تو پھر ہمیں سب صوبوں کو ساتھ لے کر چلنا ہوگا، معاشی لحاظ سے، معاشرتی لحاظ سے،
कानूनी लिहाज से, सियासी लिहाज से, हर तौर। बाद में मियां शहबाज शरीफ ने पार्टी रहनुमा मिफ्ताह इस्माइल के घर पर ज़ोहराने में शिरकत की। मियां शहबाज शरीफ ने मकामी होटल में मुस्लिम लीग नून कराची के रहनुमाओं और कैंटोनमेंट बोर्ड के हालिया इलेक्शन में कामयाब काउंसलर से भी मुलाकात की। उन्होंने सिंध की मकामी क़यादत को इख्तलाफात बालाए ताक रखकर पार्टी को मुनज़्ज़म और मजबूत करने की हिदायत की। कैमरामैन जावेद इमरानी, अल्ताफ हुसैन, शाहिद इस्माइल और रिपोर्टर खावर खान के साथ कामरान रजी, जियो न्यूज़, कराची।